नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। अबू हामिद मोहम्मद बिन मोहम्मद अल-तूसी अल-शाफ़ी अल-ग़ज़ाली ईरान में पैदा हुए, जो कि एक मुफक्कर के तौर पर अल-ग़ज़ाली के नाम से मंसूब किए जाते हैं। फ़िलासफ़र थे, स्कॉलर थे, और इनका अगर हम ईरा देखें तो 450 और 530 ईस्वी का इनका जो है वो ईरा बनता है। अगर हम इनकी सोच और फ़िक्र का जायज़ा लें तो ग़ज़ाली जो है वो अपने मुख्तलिफ सोच और फ़िक्र के पहलुओं के लिहाज से एक बहुत ही अहम पॉलिटिकल फ़िलासफ़र के तौर पर जो है वो इस्लामी फ़िलासफ़ी का हिस्सा बनते हुए नज़र आते हैं। अगर हम यहाँ पर जाकर देखें तो उसका जो सोच और फ़िक्र के जो ज़ावी हैं उसके नज़दीक, चूँकि हम पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म है, बुनियादी तौर पर ग़ज़ाली की जो सोच और फ़िक्र के जो बुनियादी असूल हैं वो भी हम उन्हीं पहलुओं से देखने की कोशिश करेंगे कि जो उसके इस्लामी सोच और फ़िक्र के साथ साथ जो है वो पॉलिटिकल जो है वो सोच और फ़िक्र के साथ मुंसलिक होते हैं। यानी कि जो एक सियासी मौज़ूआत के लिहाज से जो उसके नज़रियात है या सोच और फ़िक्र है, हम उसका सबसे पहले जो उसका एक मतमई नज़र है वो कहता है कि एक इस्लामी रियासत के अंदर जो हुकूमत का जो बुनियादी एक फरीज़ा तस्वर किया जाना चाहिए वो उसके अंदर जो है वो स्टेबिलिटी को कायम करना है। स्टेबिलिटी से मुराद यह है कि वो रियासत जो है वो अपने कानून के नाफिज करने के लिहाज से और कानून के ऊपर जो है वो अमल दरामद करने के लिहाज से कोई सवालिया निशान रखती हो, और अतात का जज्बा जो है वो लोगों के लिहाज से जो है वो अनक्वेश्चनेबल हो, और रियासत जो है वो अपनी विल को जो है वो एग्जीक्यूट करने का जो है वो तमाम ताकत और वसाइल रखती है। इस तरह अनडिस्प्यूटेड हो तो डेट कैन इंश्योर द स्टेबिलिटी। जब एक रियासत के अंदर रहने वाले तमाम अफराद और तमाम सरगर्मियाँ जो है वो एक कानून और आइन के ज़ाब्ते के तहत जो है वो जारी रहें, और उस ज़ाब्ते और खिलाफ वर्जी की सूरत में सज़ा और जज़ा का निज़ाम जो है वो मुस्तहकम असूलों पर काम कर रहा हो, तो हम एक पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर उसे स्टेबिलिटी का नाम देता है। तो डेट इज़ वाई जो ग़ज़ाली है वो एक ऐसी रियासत का तस्वर देता है कि जो उसके नज़दीक सबसे पहला जो उसका तस्वर, उसके क़याम का बुनियादी मकसद समझा वो स्टेबिलिटी। फिर दूसरे निज़ाम पे एक और जो एक रियासत की जो तस्वर को एक मानी मफ़हूम के लिहाज से वाज़ह करता नज़र आता है, वो रियासत बुनियादी तौर पर जिस मकसद को हासिल करने के लिए कायम होती है वो जस्टिस का तस्वर है। अब यकीनी बात है कि जस्टिस का जो तस्वर है वो ये है कि अफराद के दरमियान जो बाहमी तल्लुकात है उन तल्लुकात की नौइयत को एक ऐसे इदारे के ज़रिए इस तरह सर अंजाम दिया जाए कि कोई ज़ालिम ना रहे और कोई मज़लूम जो है वो अपनी दाद रसी से महरूम ना तस्वर किया जाए। तो इस तरह कहते हैं कि और इस्लाम का अगर हम जायज़ा लें तो इस्लाम के जितने भी तालीमात हैं उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा अहमियत है वो जस्टिस को हासिल है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहली रियासतें जो है वो इसलिए तबाह हो गई क्योंकि जब कोई बड़ा जुल्म करता था छोड़ दिया जाता था, और कोई छोटा जुल्म करता था तो उसको सज़ा दे दी जाती है। मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करे, कुछ इस तरह के अल्फाज है हज़रत वसल्लम के। तो अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करे तो मैं उसके भी जो है वो हाथ काट दूँ। फिर इसी तरह बहुत से और इस्लामी जो अहम हमारे राबर और रहनुमा है उनके बयान, जैसे एक बहुत मशहूर कॉल है कि इस रियासत जो है वो जुल्म पर तो रह सकती है लेकिन इंसाफ के बगैर नहीं कायम रह सकती। तो इस तरह यहाँ पर इसी सोच और फिक्र का जो है वो ग़ज़ाली भी इख्तियार करता हुआ नज़र आता है, और इस तरह वो स्टेबिलिटी के बाद जो है वो एक और जो अहम तस्वर रियासत के लिए देता है वो जस्टिस का तस्वर है। यहाँ पर जाकर जो उसका एक अहम तस्वर है वो है सिंथेसिस ऑफ द रिलीजियस लॉ। अब यहाँ पर जाकर जो है वो जो एक बहुत अहम तस्वर है सिंथेसिस ऑफ तस्वर। अब वो इसको सिंथेसिस ऑफ तस्वर ऑफ द रिलीजियस लॉ इसलिए कहता है कि वो बुनियादी तौर पर जो है वो एक डेमोक्रेटिक तस्वर का हामी था, यानी थियो डेमोक्रेटिक के मुल्क के नज़्म नस्र के लिहाज से हुक्मरान जो है वो अपनी सोच और फिक्र के इस्लामी इक़दार का आइनादार हो, इस्लामी निज़ाम में हुकूमत को नाफज करने का ज़िम्मेदार हो, इस्लामी तालीमात, सोच और फिक्र जो है मुल्क के कवानीन का ज़ाब्ते का तस्वर देते हो। लेकिन यहाँ पर जाकर जो है वो इसके साथ साथ जो है हुक्मरान के लिए जो है वो अपनी जो अतात के जज्बे के साथ लोगों के साथ उसका वाबस्ता होना भी जो है वो नागज़िर तस्वर। इस थियो डेमोक्रेटिक तस्वर और सिंथेसिस और लागे है कि जो कवानीन इस्लाम ने और ज़ाब्ते ने दिए हैं वो नाफज होने चाहिए, लेकिन साथ साथ वो एक हालात व वाक़यात के तकाज़ों के मुताबिक जो है वो एक रियासत को ये एक इख्तियार देता है कि वो इस्लामी तालीमात में जहाँ पर जो इस्लामी कवानीन है उसको जो है वो वक़्त गुजरने के साथ साथ जो हालात व वाक़यात के जो तकाज़े हैं उनसे हम आहंग रखने का जो है वो तस्वर जो है वो हासिल करने की कोशिश कर सकती है। तो इसलिए कहा जाता है कि वो एक ऐसे तस्वर को पेश करता हुआ नजर जो सिंथेसिस ऑफ द रिलीजियस लॉ है कि जो मजहबी कवानीन है उनको बदलते हुए हालात व जिसको हम एक इतिहाद
اتحاد کا نام بھی دے سکتے ہیں اگر وسیع پیمانے پر دیکھا جائے، اور اتحاد از آلسو سورس آف اسلامک لا۔ تو اس طرح جہاں پر قرآن اور سنت سے رہنمائی نہ ملے تو وہ حکمرانوں کو جو ہے وہ ایک نئی راہ سوچ اور فکر دیتا ہے کہ وہ ایک سینٹیتھیسس بنائیں، یعنی کہ جو پہلے سے سوچ اور فکر ہے، جو موجودہ حالات و واقعات ہیں ان کا باہمی موازنہ کر کے ایک نیا راستہ جو ہے وہ تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ پھر یہاں پر جا کر وہ کہتا ہے کہ اسی ریاست کے لیے اور اس کے حکمران کے لیے جو سب سے اہم پہلو ہوتا ہے وہ اس کا لیجیٹیمیٹ ہونا ہوتا ہے، اور آج کے جدید عہد کے اندر بھی جو سب سے زیادہ اہمیت حکمران کو یا ریاست کو دی جاتی ہے وہ اس کا لیجیٹیمیسی کا ہی تصور ہے، اور وہ لیجیٹیمیسی وہ کہتا ہے کہ حکمران کو جو حاصل کرنی ہوگی وہ فرام دا ریلیجن اینڈ فرام دا ڈیوٹی، یعنی کہ وہ دو ڈائمنشن کے اندر بیان کرتا ہے۔ جس طرح سے تھیو ڈیموکریٹک تصور تھا کہ وہ جو حکمران ہے وہ مذہبی بنیادوں کے اوپر جو ہے وہ اپنے لیے لوگوں سے اطاعت کا جو جذبہ ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے اپنے سوچ اور فکر کو جو ہے وہ لوگوں کے سامنے ایک ایسے ماڈل کے طور پر پیش کرے کہ جہاں پر لوگ اسے اسلامی تعلیمات سے وابستہ یا اسلامی تعلیمات کے مطابق عمل درآمد کرنے والا جو ہے وہ ایک فرد قرار دے، اور دوسرا جو ہے وہ یہاں پر وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لحاظ سے جو ہے وہ ایک ایسا اہل فرد ہو کہ جہاں پر جا کر لوگ جو ہے اس کی حکومت کی کارکردگی کے لحاظ سے اس کے ساتھ اپنے ایک وابستگی کا تصور رکھیں۔ تو یہ دونوں پہلو جو ہے وہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ اگر تھیوکریٹک اسٹیٹ ہوتا تو وہاں پر ڈیوائن تھیوری کا تصور وہ بھی نہیں ہے کہ جو ایک حکمران ہے وہ زمین پر خدا کا سایہ، لہٰذا آپ نے اس کی ہر قیمت اطاعت کرنی ہے۔ وہاں پر تھیو ڈیموکریٹک تصور اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ حکمران کی اطاعت کے لیے جہاں ایک طرف اس کا مذہبی طور پر جو ہے وہ ایک طاقتور ہونا ضروری ہے، وہاں اس کے جو ہے وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لحاظ سے طاقتور ہونا ضروری ہے، اور یہ دونوں پہلو جو ہے وہ اس کی لیجیٹمیسی کی بنیاد رکھتے ہیں۔ پھر یہاں پر جا کر جو ہے وہ جو ایک کیلف کا تصور ہمیں دیتا ہوا نظر آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جو ایک اسلامک ریاست ہے اور جو اسلامی قوانین ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ایک ناگزیر جو ادارہ ہے وہ کیلف کا ادارہ ہے، یعنی کہ وہ خلیفہ ہی دراصل ایک ریاست کے جو نظم و نسق کے لحاظ سے جو ہے وہ اسلامی تعلیم، اب یہاں پر کسی فرد کی جو سوچ اور فکر ہے اس کے مطابق جو ہے ملک نظم و نسق اسلامی چلانے کا تصور نہیں، بلکہ کیلف جو ہے وی شوڈ بی the only source to execute the Islamic law in the state۔ تو کہتے ہیں کیلف جی کے نزدیک اس کے لیے ضروری ہے۔ اور پھر یہاں پر جا کر جو ہم نے دیکھا وہ ایک تھیوکریٹک پریگمیٹزم کا نظر آتا ہے، اور وہ تھیوکریٹک پریگمیٹزم اس کا یہی ہے کہ وہ جو حکمران ہوتا ہے اس کے لیے جو ہے وہ ضروری قرار دیتا ہے کہ authority allowing the necessary action and to ensure the stability in the country۔ تو اس طرح کہتے ہیں وہ ایک حکمران کو ایک حالات و واقعات کا عہدہ برا ہونے کے لیے وہ یہ اختیار دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ وہ اپنے جو سوچ اور فکر ہے اس کے اندر جو تقاضے وہ ضروری سمجھتا ہے وہ اس کو اختیار کر سکتا ہے تاکہ ریاست کے نظم و نسق جو ہے وہ قائم رکھا جائے گی، اور بنیادی طور پر اسی کا معنی مفہوم میں لیا جاتا ہے کہ وہ اسلامی قوانین اور ضابطوں کو جو ہے وہ حالات و واقعات کے تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ ڈھال کر جو ہے وہ اپنی ریاست کے نظم و نسق کو بہتر بنا سکتا ہے۔ پھر یہاں پر جا کر جو ہمیں the people should support the leader under the religious جو ہے وہ ایک ڈیمانڈ کے طور پر۔ تو اسے یہاں پر اگر لوگوں سے جو اس کی اطاعت کا جذبہ جو وہ حاصل کرتا ہے اس کی بھی بنیادی جو وجہ وہ تلاش کرتا ہوا نظر، یا بنیادی جو دلیل دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ لوگ اپنے حکمران سے جو اطاعت کا جذبہ پیدا کریں وہ ان کے مذہبی سرگرمی تصور کی جائے۔ دراصل ایک ریاست کو طاقتور بنانے کے لیے اور اسلامی ریاست کے اندر طاقتور بنانے کے لیے حکمران کی طاقت کو عوام تک جو ہے مؤثر رکھنے کے لیے جو ایک مذہبی وابستگی کا ہونا جو ہے، جب ایک حکمران کو ایک کیلف کا نام دے دیا جاتا ہے اور کیلف کی بنیادی ذمہ داری جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سوورینٹی کے اختیارات کو جو ہے وہ زمین کے اوپر جو ہے وہ نافذ کرنا اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق، تو پھر یہ اس کی ایک مذہبی سرگرمی کے لحاظ سے جو ہے وہ لوگوں سے بھی یہ ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ایسے فرد کی اطاعت کریں جو انہیں اللہ کے دین کی طرف یا اللہ کے راستے کی طرف یا اللہ کے اصول و ضوابط کی طرف جو ہے وہ چلانے کی کوشش کرے، اور اس طرح وہ ایک لوگوں کی اطاعت کے لیے جو ہے ان کا مذہبی طور پر اپنے حکمران کی اطاعت کا تصور دیتا ہے۔ اس طرح کہتے ہیں ہم یہاں پر جا کر جو ایک غزالی کی جو افکار ہیں وہ ہمیں جدید اسلامی ریاست کے جو ایک خد و خال ہے اس سے ہمیں آہنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔